बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा हज़रों के व्यूवर्स को वेलकम करते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं पीटीआई लवर इम्तियाज़ खान, जिनका ताल्लुक बेसिकली छत से है और अभी मुकीम है यूके में। पीटीआई से मोहब्बत करते हैं। सबसे पहले तो इम्तियाज़ भाई आपको वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। शुक्रिया सर, शुक्रिया। अच्छा, आपका बेसिक ताल्लुक कहाँ से है और यूके कब गए, ज़रा डिटेल बताइएगा हमारे व्यूअर्स को। यासर भाई, मेरा ताल्लुक बहबूदी गांव से है, जो कि तहसील हजरों में है, और यहाँ यूके में तकरीबन मेरे 30 साल हो गए। मैं यहाँ आया हूँ, 30 साल से यहाँ पर मुकीम हूँ। इससे पहले मैं मलेशिया में 10 साल रहा। तो मलेशिया के बाद फिर मैं तो शादी करके फिर इधर आ गया था, यूके में आ गया था। तो मलेशिया में आप रहे, फिर इंग्लैंड में रहे। पाकिस्तान और इंग्लैंड में क्या फ़र्क महसूस करते हैं मुआशरे में? हजरत क्या बताऊं, बहुत फर्क है सर, बहुत फर्क है। ये तो जब इंसान यूके में रहता है, जब गांव वापस जाते हैं, मुल्क वापस जाते हैं, तो वहाँ के जो मतलब रहन सहन होता है, वहाँ के जो लोगों का एटीट्यूड होता है, आपको पता है, बड़े मोहब्बत करने वाले लोग हैं हमारे पाकिस्तानी, बड़ी मोहब्बत करते हैं हम परदेशियों से। जब हम जाते हैं बहुत मोहब्बत करते हैं, लेकिन यहाँ का रहन सहन, वहाँ का रहन सहन, यकीनन उसमें बहुत ज्यादा फर्क है, बहुत ज्यादा बेसिक फर्क है। फ़र्क यहाँ की जो जिंदगी है ना, कि आपकी बस वो इनफरादी जिंदगी है। यहाँ यूके में ऐसा है कि बस काम है, घर है, काम है, घर है। और वहाँ की जो जिंदगी है, वहाँ तो आपको पता है इज्तिमाई जिंदगी होती है। मतलब निकलो घर से तो उजरा बैठक होता है, और बस यारियां दोस्तियां होती है। यहाँ पर ऐसा नहीं, यहाँ तो बस काम ही काम। औकात आजम वाली बात है कि काम ही काम और कुछ बस खास मसरूफियात नहीं होती। लेकिन बाकी जो कानून वगैरह वगैरह में तो आपको पता है कि ये मुल्क हमारे मुल्कों से काफी आगे है ना। जैसे मतलब वो कॉस्ट ऑफ लिविंग जो बोलते हैं, उन चीजों में ये मुल्क हम पाकिस्तान वगैरह, इंडिया वगैरह से काफी आगे हैं इन बातों में, कानून के लिहाज से, और सफाई वगैरह या और ऐसी चीजें जो जॉब वगैरह। माशाल्लाह यहाँ की जिंदगी पाकिस्तान की, हो सकता है पाकिस्तान में बड़े लोगों की जिंदगी यूके जैसी हो, लेकिन जो आम आम जो है 70-80% जो वहाँ की जिंदगी है ना, आम लोगों की जिंदगी, तो यहाँ का फर्क ये है कि यहाँ का जो आम आदमी है, यहाँ का प्राइम मिनिस्टर है, तो उनका भी सेम ही है। मिसाल, अगर प्राइम मिनिस्टर के पास गाड़ी है, तो एक आम मजदूर है, उसके पास भी गाड़ी है। जो चीजें मिसाल यहाँ पर इक्वल है, हर चीज इक्वल है। लेकिन हमारे मुल्क में ऐसी बात नहीं है। आपको पता है, जो मालदार है मालदार है, जो गरीब है गरीब है। तो मैं तो ये फर्क समझता हूँ सर। फिर कायद-ए-आज़म जो पाकिस्तान बनाया था जिन्होंने, वो अपना कानून अपने मुल्क में नहीं लगा सके, और गोरे ने कायद-ए-आज़म का कानून अपने मुल्क में लगाया हुआ है। यही तो फर्क है ना सर, यही तो फर्क है। कायद-ए-आज़म, खैर कायद-ए-आज़म को तो टाइम ही नहीं मिला। उसकी तो गरीब की जिंदगी क्या थी, वो तो सिर्फ 1 साल जिंदा रहा। अगर वो जिंदा होता और उसको टाइम मिल जाता, शायद वही कानून जो यहाँ पर है वो उधर भी कर जाता। लेकिन बात यह है कि उसको तो मौका ही नहीं मिला। और उसके बाद जो कुछ हुआ वो तो तारीख का हिस्सा है। वो उसके बाद एक आनस आदमी दूसरा आया, लियाकत अली खान, तो उसका भी हमारे लोगों ने क्या किया, मतलब उसको भी शहीद कर दिया। तो बदकिस्मती तो हमारी उधर से ही शुरू हो गई। जो अगर सही देखे ना, तो हमारी बदकिस्मती उधर से ही शुरू हो गई थी। बाद में क्या कुछ नहीं हुआ हमारे मुल्क में, वो तो आप लोगों को सबको पता है। शायद आप तारीख आप पढ़ते हैं, आप उम्र में तो आप काफी छोटे हैं। हमारी तो उम्र भी, जो तक हमने देखा, मैं तो 1974 में 76 में मैं अपने गांव में पीपल पार्टी का प्रोपेगेंडा सेक्रेटरी था 76 में। तो कहने का मकसद ये है कि हमने तो बहुत पैदा भी नहीं हुए थे। हाँ ना, यही तो मैं बोलता हूँ ना, कि हमने बहुत कुछ देखा है ना अपनी जिंदगी में। हमने बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं। अयूब खान की जो वो हमको याद नहीं है, लेकिन सुनते हैं कि वो दौर जो था, फिर भी वो अच्छा दौर था। मतलब एक तरक्कियां हुई थी, जैसे डैम बने थे।
آخری ڈیم جو پاکستان میں 1968 میں یا 69 میں بنا تھا وہ تربیلا ڈیم تھا کہ منگلا ڈیم تھا, یہی آخری ڈیم تھا. ہمارے ملک کے ساتھ سب سے بڑی جو بدقسمتی ہمارے ملک کی تھی یہی تھی کہ ان چیزوں کی طرف جو کام کرنے والے تھے ان کی طرف کسی نے دھیان ہی نہیں دیا. دیکھو پھر چائنا نے ہمارے اوپر ہزاروں ڈیم بنا دیے, انڈیا نے ہزاروں ڈیم بنا دیے, لیکن ہمارے پاس آخری ڈیم جو بنا تھا وہی جو ڈیم تھا وہی بنا تھا, منگلا ڈیم تھا کہ تربیلا ڈیم تھا, جو بھی تھا. اینی وے تو اللہ خیر کرے. ابھی دیکھو عمران خان آئے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جی اچھا, آپ رہتے ہیں یو کے میں اور آپ پاکستان میں جب 76 میں تھے تو آپ سپورٹ کرتے تھے پی پی کو, پیپلز پارٹی کو. جی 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 جی. تو پھر یہ پی ٹی آئی کا لو کیسے ہوا؟ اصل میں بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی, میں آپ کو سچی بات بولتا ہوں, میں یہ نہیں بولتا ہوں کہ جس دن عمران نے یہ پارٹی بنائی تھی ہم اس دن سے اس کے ساتھ تھے, یہ غلط بات ہوگی. پی ٹی آئی میں تو اصل پی ٹی آئی کو جو بوم ملا ہے لاہور کے جلسے سے ملا تھا نا, ادھر پہ لوگوں کو پتہ چلا. ایسے تو عمران خان نے بڑی سٹرگل کی ہے. ایک ہمارے گاؤں میں وہ نٹوپا ایک گاؤں ہے نا, جو آپ تو شاید آپ جانتے ہیں نا, نٹوپا کے گاؤں میں وہ ایک چوک ہے, ادھر وہ آیا تھا. وہ ٹرک کے اوپر کھڑا تھا, 100-200 آدمی کھڑے تھے. عمران خان نے یقین کریں کہ گراؤنڈ سے سٹرگل کی ہے, نیچے سے اوپر اٹھایا. اس کو کسی نے, یہ لوگ بولتے ہیں نا کہ یہ اس نے کیا, وہ کچھ کسی نے بھی نہیں کیا, اس نے سٹرگل کی ہے. تو جب لاہور کے جلسے میں لوگوں کو سارا پتہ چل گیا کہ بھائی عمران خان کیا ہے, کیا کرنا چاہتے ہیں, تو ہم بھی اس قافلے میں شامل ہو گئے تھے. اور اب انشاءاللہ امید یہ ہے کہ جب تک وہ زندگی ہے تو ابھی تک تو ہم انشاءاللہ اس کے ساتھ ہیں. اگر کوئی عمران سے اچھا آیا, جو کہ امید نہیں ہے, تو پھر دیکھیں گے. لیکن کم سے کم یہ پرانوں کو تو نہیں, یہ تو ہماری زندگی میں میرے خیال میں ہو چکے ہیں, ختم ہو چکے ہیں. وعلیکم السلام. علی ذوالفقار, فیصل شہزاد, اکرام بٹ, محمد ریحان, ریاض صاحب, یہ سب ویورز ہیں جو ریگولرلی ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. اچھا, ایک کویسچن جو میں بہت لوگوں سے پوچھنا چاہ رہا تھا, لیکن چونکہ آپ عمر میں بڑے ہیں اور آسانی سے جواب دے سکیں گے عام لوگوں کی زبان میں, کہ جو ہمارے باہر لوگ ہیں جو پاکستان میں نہیں ہیں, وہ عمران خان کے اتنے زیادہ لور کیوں ہیں؟ اصل میں بات سر یہی ہے سر, میں آپ کو بتاؤں تو مثال میں ہوں, میں گھر سے باہر نکلتا ہوں, آپ گھر سے باہر نکلتے ہیں تو آپ اپنے گاؤں کے, اپنے علاقے کے, اپنے جو مخصوص لوگ ہیں ان سے آپ کی ملاقاتیں ہوتی ہیں. یہاں جب ہم گھر سے باہر نکلتے تو ہماری پوری دنیا کے لوگوں سے, مطلب مسجد میں جاؤ تو مسجد میں بھی ایک کمیونٹی نہیں ہوتی ہے, کسی اور جگہ بازار میں جاؤ, جو باتیں ہم دیکھتے ہیں باہر کے جو بھی لوگ ہیں, باہر کے جو دنیا ہے وہ دیکھتے ہیں کہ باہر دنیا کدھر چلی گئی ہے. میں آپ کو مثال ایک دیتا ہوں, شاید آپ کے پاس اتنا ٹائم نہ ہو, لیکن جب میں ملیشیا میں گیا تھا تو میں اس 80 میں گیا تھا. میرے پاس ٹائم ہے, آپ ہمیں یہ بات سمجھائیں کیونکہ یہ بہت ضروری بات. میں آپ کو سمجھاتا ہوں سر, دیکھو میں ملیشیا میں, باہر کے لوگ بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں. میں ملیشیا میں گیا تھا 80 میں, ستمبر کا مہینہ 80 میں ملیشیا گیا تھا سر. تو ملیشیا کی حالت یقین کرے اتنی بری تھی نا کہ 10 گاؤں سے ایک گاڑی نکلتی تھی اور وہ ٹاؤن جاتی تھی. سمجھ آ گئی میری بھائی, یعنی کہ کچے روڈ, بالکل برا حال میں تھا ملیشیا. اس وقت مہاتیر محمد کی حکومت آئی تھی, نئی آئی تھی جب میں گیا تھا. دیکھو ایک آنےس آدمی ہو نا, یہ لوگ بولتے ہیں نا کہ ایک آدمی سے کیا ہوتا ہے. بھائی میں ایک مثال سب کو دیتا ہوں. دیکھو خانہ کعبہ ہم جاتے ہیں, حج کے لیے جاتے ہیں, عمرے کے لیے جاتے ہیں, لاکھوں آدمی ایک ٹائم میں امام صاحب کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں نا. ان لاکھوں میں اس صف میں آپ اپنے گاؤں کے مسجد میں جائے, علاقے کے مسجد میں جائے, آپ جانتے پہچانتے لوگ ہوں گے, کوئی قاتل ہوگا, کوئی زانی ہوگا, مثال قسم کی برائیوں میں آدمی ہے کہ وہ صف میں کھڑا ہوگا. آپ سب سے پیچھے نہیں ہٹیں گے کیونکہ صف میں نماز پڑھنی ہے, وہ بھی کھڑے, تم بھی کھڑے, پڑھ لو. لیکن میرے بھائی, اگر آپ کو امام کے اوپر ڈاؤٹ ہے یا امام کا کسی وجہ سے اس کا وضو ٹوٹ گیا تو آپ کی پیچھے نماز ہو گئی نہیں, یا آپ کو پتہ ہے کہ یہ امام اس کریکٹر کا آدمی نہیں ہے, تو آپ کا دل نہیں مانے گا کہ میں اس امام کے پیچھے نماز پڑھوں. آپ پیچھے, یا اگر امام کا وضو ٹوٹ گیا, وہ بول دے گا سب کو بھائی میرا وضو ٹوٹ گیا, نماز پھر دوبارہ پڑھنی ہے, نماز کہنے کا مقصد ہے امام صحیح ہونا چاہیے. امام یہ مت دیکھو کہ صف میں کون کھڑا ہے, صف میں تو ہزاروں لوگ, لاکھوں لوگ کھڑے ہوتے ہیں, کھڑے رہیں نا, آپ کو نماز پڑھنی ہے آپ کے امام کے. تو ہم یہ بولتے ہیں کہ بھائی یہ بات مت کرو کہ بھائی ایک آدمی سے کیا ہوگا, ایک سے ہی بات شروع ہوتی ہے.
ایک سے اگر آپ کروڑپتی ہیں نا یاسر بھائی, اور اگر آپ ایک سے شروع نہیں کریں گے تو آپ کبھی بھی کروڑپتی نہیں بن سکتے. میری بات سمجھ آئے گئی آپ کو نا؟ شروع تو آپ کو ایک سے ہی کرنا پڑے گا. تو عمران خان ایک ہے, انشاءاللہ ہم سب اس کے سپورٹر ہیں. اور باہر کی دنیا, آپ کا بیسک جو سوال تھا, باہر کی دنیا میں یہی ہے کہ باہر کی دنیا دیکھتی ہے, پوری دنیا ہمارے سامنے ہوتی ہے. ابھی تو الحمدللہ ایک گلوبل ولیج بن گیا ہے. مثال ابھی میں ادھر کارڈف میں بیٹھا ہوں, ہزاروں میل دور آپ ہزاروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, بات ہم کر رہے ہیں. ابھی تو وہ مسئلہ نہیں ہے, لیکن جو ہمارے ملک کے لوگوں کے ساتھ جس نے بھی کیا, میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ نواز نے کیا, زرداری نے کیا, یا جس نے بھی کیا, جو سب سے بڑا ظلم ہوا ہے میرے بھائی, وہ یہ ظلم ہوا ہے کہ ہمارے ایجوکیشن میں ہم لوگ پیچھے رہ گئے ہیں. ایجوکیشن کی وجہ سے ہمارے لوگ آج بھی ہماری دڑی بندیاں ہیں. دیکھو میں بذات خود, میں مثال اگر میں ہوں, چلو میں نے دنیا دیکھ لی ہے, میں سارے لوگوں سے ملا ہوں. ابھی میں یو کے میں رہتا ہوں, یقین کرو جب الیکشن آتا ہے تو میرے گھر میں مجھے پتہ نہیں ہوتا کہ میرے بچے کس کو ووٹ دیں گے, میں کس کو, کوئی کنونس نہیں کرتا بھائی. ان کے آ جاتے ہیں کہ بھائی ووٹ ہمیں دو, جس کی مرضی ہوتی ہے بس وہ نشان لگا دیتے ہیں, بھیج دیتے ہیں, مطلب چلو ووٹ ہو گیا, کوئی کسی کو کنونس نہیں. لیکن ہمارے پاکستان کا مسئلہ کیا ہے کہ وہاں دڑے بندی ہے. یاسر بھائی آپ کو اچھی طرح علم ہوگا کہ یہ آدمی اس قابل نہیں ہے, یہ مطلب یہ گندا انسان ہے, لیکن آپ اس کی حمایت اس وجہ سے کریں گے کہ وہ آپ کے دڑے کا ہے. سمجھ آ گئی بات؟ یہی ہے نا, یہی ہمارے ملک کی سب سے بڑی ہے نا. ہم لوگ تو یو کے نہیں, پوری دنیا میں یقین کرو وہ آٹے میں نمک کے برابر ہوتے ہیں. ابھی یہ کارڈف ہے, کارڈف میں آپ اگر ہم جہاں بیٹھتے ہیں محفل کرتے ہیں یار دوست, تو ایک نون کا ہوگا اور 20 پی ٹی آئی کے ہوں گے, یقین کریں. اور یہ نہیں کہ میں پی ٹی آئی کا ہوں, میں اس لیے بول رہا ہوں. آپ کسی سے بھی پوچھ لیں, کسی سے بھی, کسی بھی ملک میں, دنیا کے کسی بھی کونے میں, جہاں ایک لیگی ہوگا وہاں 20 پی ٹی آئی کے ہوں گے. کیونکہ ہم لوگ دیکھتے ہیں بھائی, ہم لوگ صرف پاکستانی میڈیا نہیں دیکھتے, ہمارے پاس دنیا بھر کی میڈیا ہوتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ کیا کیا ہو رہا ہے, کیا کیا ہو رہا ہے. یہ اس وجہ سے باہر کی دنیا میں پہلے کیا تھا, پہلے نون لیگ تھا. کیوں نون لیگ کیا وجہ تھی؟ پہلے 2 پارٹی سسٹم تھا پاکستان میں. اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ آپ کو چھوٹی برائی اور بڑی برائی میں سے ایک کو لینا پڑتا. تو چھوٹی برائی, چلو یار نون لیگ چھوٹی برائی ہے اور پیپل پارٹی بڑی برائی, لوگوں کا یہ ذہن بنا ہوا تھا. لیکن ابھی اللہ پاک نے ہماری زندگی میں یہ کرم کیا, اور آپ لوگ تو ابھی کافی عمر میں چھوٹے ہیں, تو ہم کو ایک تیسرا ملا ہے. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ بھائی ہمیں اس شخص کو موقع بھی دینا چاہیے. اگر اس سے نہ ہوا تو پھر تو کھلا میدان ہے, کوئی بھی آ جائے, اس سے خبر. لیکن آدمی میرے خیال میں, اور 98% جو فارنر پاکستانی ہیں ان کے خیال میں عمران خان کو موقع ملنا چاہیے. جی بات لمبی کر دی میں نے. اچھا جی, اور کوئی یاسر بھائی؟ جی یاسر بھائی آواز آ رہی ہے؟ اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے امتیاز بھائی تو ابھی آ رہی ہے, ابھی آ رہی تھی, اس سے پہلے آواز نہیں آ رہی تھی. باہر بیٹھتے ہیں اور دیکھتے رہتے ہیں, اس بات کو جج کرتے رہتے ہیں کہ کون کون کتنا کام کر رہا ہے. آپ کے خیال میں اس وقت جو گورنمنٹ کام کر رہی ہے وہ ٹھیک کام ہو رہا ہے؟ A1 جی, ان حالات میں A1 کام کر رہے ہیں جی, بہت زبردست کام کر رہے ہیں. نمبر 1. آواز آ رہی ہے جی؟ میری آواز آ رہی ہے آپ کو یاسر بھائی؟ جی امتیاز بھائی آواز آ رہی ہے آپ کی. اچھا, بہت اچھا کام کر رہی ہے سر. اس وقت حکومت ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہی ہے, نمبر 1 کام کر رہی ہے. اچھا, آپ نے وہاں پہ اتنے عرصے سے ہیں, تو آپ کو 30 سال ہو گئے ہیں یو کے میں. جی جی. اتنے عرصے میں آپ نے
جتنی بھی وبائیں دیکھی ہیں، زلزلے آتے ہیں، طوفان آتے ہیں، اور چیزیں آتی ہیں، کرونا جیسی چیز آپ نے اس سے پہلے دیکھی ہے 30 سال میں؟ حضرت 30 سال میں اس نہیں، ٹائپ جب کی سے کوئی وبا؟ میں میں آپ کو بتاتا ہوں، اگر آپ جائیں نا پیچھے، تو یہ جو وبا ہے نا، آج کی جو وبا ہے، یہ 30 سال 40 سال کی بات نہیں ہے. اس سے پہلے وبا آئی تھی ایک دفعہ دنیا میں، اور وہ تھا نوح علیہ السلام کا جو طوفان آیا تھا. بات یاد رکھیں، جو نوح علیہ السلام کا طوفان آیا تھا وہ تھا. اس کے بعد یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ جہاں سے سورج نکلتا ہے ادھر سے شروع ہے، جہاں سورج ڈوبتا ہے ادھر تک ہے. اس میں کوئی ملک نہیں، کوئی آدمی نہیں، کوئی قبیلہ نہیں، کوئی ذات نہیں، یہ A to Z ہے. اور یہی پہلے نوح علیہ السلام کے جب طوفان آیا تھا اس وقت آیا تھا. پوری دنیا میں سیلاب تھا، پوری دنیا میں پانی آیا تھا. اور اسی طرح یہ جو وبا ہے نا، یہ وبا، یہ جہاں سے سورج نکلتا ہے، جہاں پر سورج ڈوبتا ہے وہاں تک ہے، ساری پوری دنیا. یہ پہلے نہیں آیا، تاریخ میں یہ پہلے نہیں آیا. وبائیں بہت آئی، بہت کچھ آیا ہے، سب کچھ آیا ہے، لیکن ایسا تو نہیں آیا نا علاقے میں آئے. جیسے 2010 میں پاکستان میں زلزلہ آیا تھا، کتنا وہ مطلب کتنا نقصان ہو گیا تھا، لیکن ایک علاقے میں تھا. اس کے بعد یہ سونامی جو آیا تھا سری لنکا، تھائی لینڈ اور انڈیا، انڈونیشیا، ملیشیا، سر تو علاقے میں تھا نا سر، وہ پوری دنیا تو افیکٹ نہیں تھی نا. یہ تو ایسی وبا ہے کہ اس سے تو انسان کو انسان سے ڈرا دیا ہے. یقین کرو، بھائی کو بھائی سے دور کر دیا ہے کہ بھائی میرے قریب مت آنا. یہ تو ایسی وبا ہے نا، اس کا تو کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے. یہ تو اس میں تو کوئی، میرے خیال میں تو کوئی بھی تاریخ دان، پرانے سے پرانا تاریخ دان بھی، دنیا میں کروڑوں آدمی، جنگ عظیم دوئم میں تقریباً 3.5 کروڑ آدمی مرے تھے، لیکن وہ علاقے میں تھے. پوری دنیا تو افیکٹ نہیں تھی نا، کچھ ملکوں میں لڑائی ہو رہی تھی. لیکن یہ تو ایسا ہے نا میرے بھائی کہ یہاں تو یہ تو ایسی وبا ہے. اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. اللہ ہی کرے گا اس چیز کو دور، کہ ایک سر سے لے کر دوسرے سر تک، مطلب دنیا کے ایک کونے سے لے کر دوسرے کونے تک یہ انسان کو انسان سے دور کر دیا. اچھا، جب یہ بات مجھے سمجھ آ گئی آپ کی کہ دنیا میں جب بھی کوئی وبا آئی ہے، کوئی طوفان آیا ہے، کوئی زلزلہ آیا ہے، تو وہ ہمیشہ ایک علاقے تک محدود رہتا تھا. یہ واحد وبا یا واحد بیماری ہے جو پوری دنیا پہ آئی ہے. اس دوران ہمیں جوائن کیا ہے، چونکہ مختلف لوگ گلہ کر رہے ہیں کہ آپ ہمارا نام نہیں لیتے. نزاکت خان نے جوائن کیا ہے، علی ذوالفقار نے جوائن کیا ہے، نزاکت حسین نے جوائن کیا ہے، ناظم خان، عمران خان، توصیف خان، کامران ملک، عمر ایاد، طارق زمان اور ریاض عظیم ہمارے ساتھ روزانہ ہوتے ہیں. شکریہ سب کا تو جی، بڑی مہربانی. جب یہ ساری دنیا میں ایک پرابلم چل رہا ہے، جی، تو عمران خان جب چندہ مانگنے نکلتے ہیں، جی. کہتے ہیں اوورسیز سے ہم چندہ مانگتے ہیں، فلاں ملک سے مانگتے ہیں، فلاں ملک سے مانگتے ہیں، فلاں ملک سے مانگتے ہیں. تو پھر آپ کیسا فیل کرتے ہیں کہ یار ہمارے پہ آلریڈی یہ مصیبت بنی ہوئی ہے، تو آپ پھر ہم سے فنڈ مانگ رہے ہیں؟ اصل میں اس میں بات کیا یہ سینس نہیں نظر آتی ہے آپ کو؟ عمران یاسر بھائی، گل یہ ہے نا کہ عمران خان جو کچھ کر رہا ہے نا دنیا میں، وہ ایک عام مثال ہے نا کہ عمران خان ہے جس نے کبھی بھی اپنی ذات کے لیے چندہ نہیں مانگا. حقیقت میں پوری دنیا اس کو ٹرسٹ کرتی ہے اور پوری دنیا دے بھی رہی ہے. آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ وہ جب بیٹھتے ہیں تو اربوں روپے مطلب اس کی جولی میں گھنٹوں میں پڑ جاتے ہیں. وہ بات یہ اصل میں حقیقت میں یہ بات یہ ہے نا کہ اس وقت جو حالات، مثال اس وقت آپ کے ہیں حضروں میں بیٹھ کر، وہی حالات یہاں کارڈف میں بیٹھ کر میرے بھی. سمجھ آ گئی؟ تقریباً مثال 2 مہینے میرے پورے ہو گئے ہیں. میں ایک مثال دیتا ہوں، مثال 2 مہینے میرے پیر ہو گئے ہیں یہاں، میں گھر سے باہر نہیں نکلا ہوں، کام شام کچھ بھی نہیں ہے. اور اگر آپ نوٹ کریں ایک بات، جب عمران خان پچھلے ہفتے 2-3 دن پہلے بیٹھا تھا تو جو بھی اس کو کروڑوں روپے آ رہے تھے، تو وہ بڑی بڑی کمپنیاں جو تھی، بڑے بڑے جو لوگ تھے، بڑے عام، حالانکہ عمران خان کو جو چندہ والے لوگ ہوتے ہیں وہ زیادہ تر عام لوگ دیتے ہیں. کوئی 1000 دیتا ہے، پاؤنڈ دیتا ہے، کوئی 2000 پاؤنڈ دیتا ہے، لیکن لوگ عمران کے اوپر ٹرسٹ کرتے ہیں. بھائی وہ تو نہیں مانگے گا تو کیا کرے گا؟ اس کے پاس کیا ہے؟ پاکستان میں ہے کیا جو خداوندی بات کرے؟ سب سے پرابلم ہے اصل میں ہم چوروں تک پہنچتے نہیں ہیں. ہم کو اس حال میں پہنچایا کن لوگوں نے، یہ دیکھنا چاہیے.
इमरान के ऊपर लोग ट्रस्ट करते हैं, पूरी दुनिया समझती है कि भाई इमरान ऐसा आदमी नहीं है। वो कल मेरा एक आदमी से बात शुरू हो गई, मुझे बोलता है इमरान की बहन ने इतना कमाया, इतना चोरी किया, इतना पैसा। मैंने बोला भाई इमरान की बहन ने इमरान की हुकूमत में आने के बाद बनाया है या इमरान की हुकूमत से पहले बनाया है? अगर पहले बनाया है तो फिर तो जिनके दौर में बनाया था उनको पकड़ना चाहिए था उसको ना, उसको उन्होंने क्यों नहीं पकड़ा? मतलब ये कि वो भी चोर थे, तो चोर के अंदर जब चोरी हो रही है तो कोई बात नहीं भाई, सब मिलजुल कर खाएंगे। बात तो ये ना, ये तो इमरान था, जब इमरान आया तो उसकी सबसे पहले 2-3 महीने में उसकी बहन मतलब जाकर कोटों के चक्कर में शुरू हो गई थी। कौन करता है भाई, कौन करता है ये? असल में वो बात है ना कि वो इमरान भाई वो दूध है कि जो नकली दूध पीने वालों को हजम नहीं होता। बात ये है सारी, और इंशाल्लाह देंगे भाई, इमरान खान को देंगे, चंदा लोग दे रहे हैं। इमरान खान को लोगों ने कभी भी मायूस नहीं किया, सारी दुनिया इमरान खान के ऊपर ट्रस्ट करती है। समझ आ गई? दे रहे हैं इंशाल्लाह, दिन ब दिन दे रहे हैं। हालांकि यहाँ भी हालात यकीन करें, मैं तो यूके में रहता हूँ, चलो हम तो फिर भी कुछ मतलब सोशल सिक्योरिटी वगैरह वगैरह ये सिस्टम चल रहा है ना, इधर की हुकूमत दे रही है, जो सारी दुनिया को पता है। लेकिन जो अरब ममालिक में है, जो 22 अरब डॉलर हर साल पाकिस्तान के गवर्नमेंट को मिलते थे, फॉरेन मनी जो आती थी बाहर के मुल्कों से, तो यकीन करो कि वो किधर चले गए, क्योंकि वो अरब ममालिक में जो गरीब बैठे हैं, मजदूर लोग हैं या जो भी हैं, वो गरीब बैठे हुए हैं, उनकी तो अपनी नौकरियां चली गई, तो वो क्या करेंगे, वो कैसे देंगे? वो तो खुद ब खुद उनके पास तो खुद अपने लिए कुछ नहीं रहा। और आपको तो हम ज्यादा पता होगा, अरब ममालिक में चलो ऐसे गरीब लोग थे कि थोड़ी थोड़ी तनख्वाहें होती थी, वो हर महीने अपने फैमिली को पीछे भेज दिया करते थे। तो वो सबसे बड़े स्ट्रगल में वो लोग हैं, हमें उन लोगों का भी सोचना चाहिए। यकीन कर, हम तो यहाँ पर चलो ठीक है भाई, जो भी है हुकूमत मदद कर रही है, यकीन हुकूमत जहाँ सोशल सिक्योरिटी का सिस्टम है चल रहा है, लोगों के फैमिली तो अपना मतलब है गुजारा हो रहा है। लेकिन मुझे तो सबसे ज्यादा मैं सोचता हूँ कि वो अरब ममालिक में जो हमारे गरीब थे। अभी मुझे मलेशिया में मेरे एक दोस्त से बात हुई, वो कॉन्ट्रैक्शन में काम करता था, वो बोलते हैं मामू 3 महीने से हम घर में बैठे हुए हैं। अच्छा, ये बात आपने की है कि वो कंस्ट्रक्शन में के बिजनेस में थे और अब फारिग बैठे हुए हैं। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन भी यही था कि बाहर के लोगों ने तो बहुत कुछ किया है इमरान खान के लिए, लेकिन जो बाहर लोग फंस गए हैं, वो सब जो फंसे हुए हैं उनके लिए इमरान खान क्या कर रहा है? इस दौरान नाजिम महमूद और नूर खान पीटीआई, उन्होंने सलाम भेजा है आपको, इम्तियाज वाला। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह ताला। मेरे स्क्रीन पर कुछ जी आपकी आवाज कट रही है। लीगल इन्फॉर्मेशन गया तो इम्तियाज लाला हमारे साथ थे, हम उनसे बात कर रहे थे। ठीक हो गया है जी। जी इम्तियाज लाला, अच्छा वो ठीक हो गया है, वो असल में जी। वो कोई लीगल इन्फॉर्मेशन आ गई थी तो अभी ठीक कर दिया। अच्छा, ठीक है। तो बात हो रही थी हमारी कि इमरान खान ने, मेरा नूर खान भाई को मेरा लाजमी सलाम देना जी। अच्छा बड़े एक्टिव है वो। डायरेक्ट पहुंच गया जी, डायरेक्ट पहुंच गया। नूर खान देख रहे हैं आपको। अच्छा, इसके अलावा मोहम्मद अनीफ देख रहे हैं, कामरान कामी देख रहे हैं, अब्दुल रब देख रहे हैं, सरदार उमर फारूक देख रहे हैं। तो अब बात हो रही थी हमारी कि इमरान खान को तो लोगों ने हर मौके पे दिया है, हर बार दिया है और देते रहेंगे, लेकिन इमरान खान उन लोगों के लिए क्या कर रहा है जिन्होंने सब कुछ उसको दिया? क्या नहीं कर रहा है? ये तो आपने सवाल ही को ऐसा कर दिया कि वो क्या नहीं कर रहा है सर। मैं आपसे ये सवाल करता हूँ, आप उससे चाहते क्या हैं? अपने आप को कत्ल कर दें आप लोगों के लिए, और क्या करना है? वो क्या चाहते हैं आप लोग? 24 घंटे काम में नहीं, 24 घंटे काम की बात नहीं है। देखें जो बंदे फंस गए हैं उनकी फ्लाइटों का इंतजाम हो रहा है। यूके में कुछ लोग फंसे हुए हैं, उनके लिए फ्लाइटों का इंतजाम हो रहा है। रोजाना आ रही है। यूएई में जो लोग फंस गए हैं उन लोगों के लिए फ्लाइटों का इंतजाम हो रहा है, या जो लोग बाहर से बेरोजगार होके आ रहे हैं उनको कुछ दिया जा रहा है।
सर वो गरीब क्या देगा वो, आप लेके आ हाँ, रहे हैं ना बात सर, तो यही है, नहीं नहीं लेके आ बात रहे तो हैं ना सर, यही है। लेके आ रहे हैं ना, लेके आ रहे हैं ना सर, वो तो सब हर रोजाना फ्लाइट आ रही है हमारे पास, यूके से, यूके में भी आ रहे हैं, हमारे गांव के कितने लड़के जो उधर पाकिस्तान में फंसे हुए थे वापस आ गए हैं, और उधर भी मतलब डेली बेसिक पर थाईलैंड से फ्लाइटें चली हैं, ऑस्ट्रेलिया से चली हैं, कल ऑस्ट्रेलिया की फ्लाइट लैंड की है, कर रहे हैं सर, वो क्यों नहीं कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। और बाकी देने का जो है ना, देने के वो इमरान पहले जो पाकिस्तान में बैठे हुए उनको तो वो उनके तो ख्याल कर लेना, उनको भी इंशाल्लाह देंगे, सबको देंगे, सबको देंगे सर, लेकिन हाथ में कुछ होगा तो देंगे ना, वो तो दे रहे हैं ना सर, 12,000 12,000 आप भी तो माशाल्लाह इतने भी तो आप छोटे नहीं है ना, कि पिछली नवाज शरीफ और जरदारी का दौर तो शायद आपको याद होगा यासर भाई, कभी किसी को एक पटवारी ने बड़ी अच्छी पोस्ट की थी, बोलते हमें तो सिर्फ भाई बिरयानी ही मिलती थी, हमें तो कभी 12,000 नहीं मिले, पहली दफा था पाकिस्तान की तारीख में, पहली दफा हुआ है कि भाई लोगों को कैश अमाउंट मिला है, उससे पहले कब मिला था सर, ऐसे बेनजीर इनकम ऑर्गेनाइज सपोर्ट में तरीके से, मिलता रहा है 4,000 रुपए, ऑर्गेनाइज, तीन नहीं तीन नहीं, हजार ऐसे रुपए ऑर्गेनाइज तरीके से, ऐसे ऑर्गेनाइज तरीके से मिला है चले लाला, लोगों को। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि चलो जी। आपने इलेक्शन भी देखे, भुट्टो दौर के भी देखे, उसके बाद 87 के देखे, 89 के देखे, 93 के देखे, 99 के देखे, 2013 के देखे, 2000, तो आप बाकी सारे इलेक्शंस में और ये जो 2018-17 के इलेक्शंस थे, इसमें जी फर्क क्या महसूस करते हैं? मैं देखो जी, मैं इसलिए नहीं कहता हूं कि मैं पीटीआई का हूं या मैं नून लीग का हूं या मैं जो आम जनरल तबसरा करता हूं, सच्ची बात है। ठीक है। देखो जब 2013 का इलेक्शन हुआ ना, तो विद इन 10 आवर 10 घंटे के बाद पीटीआई वालों ने सारों ने मतलब वो बक्से के बक्से लाकर सबूतों के तौर पर रख दिए थे कि हाँ भाई ये देखो ये हमारे साथ धांधली हुई है 2013 के इलेक्शन में। पहला जो शख्स था ना, पहला जो शख्स था, अभी तो सब मिक्स अचार हो गया ना, पहला जो शख्स था वो जरदारी था, जिसने बोला था कि ये आरओ इलेक्शन है, आरओ इलेक्शन है, जो 2013 का मैं बात कर रहा हूँ। उसके बाद फतेह रहमान साहब ने बोला, पीटीआई ने, सब ने बोला, लेकिन स्टैंड सिर्फ एक इमरान खान ने लिया था, क्योंकि ये तो वही पुराने वही है, कभी पहले आप वाली, और वो यो सिलसिला पहले चलता था ना। अच्छा, सिर्फ इमरान खान ने स्टैंड दिया था। अभी 2018 का इलेक्शन हुआ है, मैं पूरे पाकिस्तान को चैलेंज देता हूं, कोई एक बक्स पूरे पाकिस्तान उठाकर ले आए, एक बक्स, आप मीडिया वाले आप लोगों के सामने रखते कि भाई यहाँ पर वोट, बस कोई बात नहीं है, बात सिर्फ ये वो नहीं जी ऐसा नहीं, ये रोका क्यों गया था और ये क्यों हुआ था, ये क्यों हुआ था। असल में जो 2018 के इलेक्शन हुए मेरे भाई, अच्छा, लोगों की मेंटेलिटी में फर्क महसूस करते हैं, लोग अपडेट हुए हैं, लोगों में शऊर ज्यादा हुआ है, तालीम ज्यादा हुई है? अल्हम्दुलिल्लाह, डे बाय डे, दिन बाय दिन, हर इंशाल्लाह आप देखेंगे भाई हवा चल चुकी है। हर देखो 5 साल का इलेक्शन, 5 साल बाद इलेक्शन आते हैं, 5 साल में के अंदर तकरीबन हर इलेक्शन में कम से कम लाखों की तादाद से जो यंगस्टर है, आज जो मिसाल 13 साल का है या 15 साल का है, 3 साल बाद इलेक्शन है वो 18 का हो जाएगा। तो लोगों में शऊर आ रहा है भाई, लोग समझ रहे हैं। लोग, मैं आपको क्या बताऊं, मैं अभी आप लाइव चल रहे हैं, मैं आपको बता नहीं सकता, किसी के वहम गुमान में भी नहीं था कि हमारे गांव में पीटीआई वाला काजी जहांगीर जो काजी अकबर है, वो 251 वोट लेगा। हमारा चंगेज खान हमारे काबिल एहतराम है, बड़े अच्छे इंसान है, बड़े गांव की खिदमत कराते हैं, सच्ची बात है, लोगों की बड़ी कदर करते हैं, बड़ी इज्जत करते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी बहबूदी जैसे गांव में 251 वोट दूसरी तरह जाना, ये लोगों में समझ आ गई है, लोगों को पता। और अभी मैं आपको बताऊं, डे बाय डे लोगों में शऊर आ रहा है। लेकिन मेरा सबको ये मैसेज है, खुदा के लिए, पूरे पाकिस्तान के लिए मेरा ये मैसेज है, धड़ाबंदी से निकलो। ये मत देखो कि भाई ये मेरे काके का पुत्र है कि ये मेरे मासी का पुत्र है, नहीं नहीं, इन बातों से निकलो। देखो कौन हक पर है, कौन सच पर है, वोट उसको दोगे, क्योंकि बरोज़े क़यामत आप लोगों से इस वोट के मुतालिक पूछा जाएगा। ये बात याद रहे, क्योंकि अगर मिसाल मैं एक गलत आदमी को वोट देता हूं तो मैं उसकी ईमानदारी की, उसकी वो
दीनदारी की मैं उसकी मोहर लगाता हूँ कि भाई ये आदमी अच्छा है, और वो अच्छा नहीं है, मैं जानता हूँ अच्छा नहीं है, लेकिन चूंकि मेरा मासी का बेटा है, मेरे गांव का है, मेरा रिश्तेदार है, मेरा दोस्त है, इसलिए मैं इसको भाई, तो उसके मुतालिक मुझसे पूछा जाएगा। कल वो जो भी इक़्तिदार में आकर जो कुछ वो करेगा उसका मेरा भी उसमें हिस्सा होगा। तो मैं तो सबको बोलता हूं भाई, मुझे देखो अभी हमारे इलाके में नहीं, पूरे पाकिस्तान में इमरान खान को खतरा किससे है? इमरान खान को खतरा नून से या जरदारी से, ये लोग खत्म हो चुके हैं। यकीन करें मेरी बात को, खुदा के वास्ते मेरी इस बात को भाई यासर भाई यकीन करें, ये पार्टियां खत्म हो चुकी हैं, मेंटली ये खत्म हो चुकी हैं। लेकिन इमरान को खतरा किससे? यही जो हमारे इलाके में हो रहा है। ये जो देखो जी का मेजर सादिक साहब आ गए हैं जी, देखो जी मलिक अमीन साहब आ गए हैं, ये दड़ा बंदियां है ना, ये दड़ा बंदियां, हर शख्स आगे आना चाहता है, यही इमरान को नुकसान देगा। लेकिन फिर भी हमारा ईमान है कि अल्लाह इमरान के साथ है, ना मेजर, ना मलिक अमीन, ना फलाना। मेरे को सब लोग ज्यादा सवाल करते हैं ना कि भाई आप मेजर को पसंद करते हैं या आप मलिक अमीन को पसंद करते हैं। यकीन करो मैं क्या जवाब देता हूं, मैं बोलता हूं मैं इमरान खान को पसंद करता हूं। यकीन करो इमरान खान जिसको भी टिकट देगा, कोई भी हो, मेजर सादिक हो, मलिक अमीन हो, काजी अकबर हो, चंगेज खान हो, कारियतीक हो, जो भी हो, इमरान खान जिसको टिकट देगा मैं उसको वोट दूंगा। मुझे किसी से कोई लेना देना नहीं है। मैं नहीं हूं, मैं किसी को ये नहीं बोलता हूँ कि ना भाई मेरा ये ग्रुप है ही नहीं। मेरे नजदीक मेरा वोट इमरान खान के लिए है। अगर यासिर कल आपको वो टिकट देगा ना, यकीन करो आप मुझे हरवाल दस्ते में अपने साथ रखेंगे। मैं किसी को मैं इन बातों के खिलाफ। अच्छा, आप देखते हैं चर्च में जो पीटीआई है, इसमें आप देखते हैं किसको सबसे आगे देखते हैं वर्कर्स में? सच बोलूं, कोई नाराज होवे या ना होवे, मैं सच बोलता हूं भाई, मुझे अल्लाह को जवाब दे। मैं तो जब भी फेसबुक खोलता हूं, मैं तो इमरान को ही देखता हूं, इमरान हजरवी। यकीन करो, मैं नहीं कि मैं उसका वो मेरा दोस्त है या मैं उसको जानता हूं, तो मैं तो जब भी देखता हूं या नूर खान का नाम आता है, या फिर इसका नाम आता है, या फिर हमारे गांव के इब्राहिम का जिनको मैं, या फिर इश्तियाक भाई का नाम आता है। यही चला रहे हैं, मतलब ये पीटीआई को चला रहे हैं। और बहुत बड़े इमरान जिस काम में भी देखो उधर इमरान ही इमरान है। चाहे वो ये अभी वो पिछला सिलसिला चला है लोगों की रजिस्ट्रेशन का, तो हमने तो इमरान को ही देखा है। इमरान बहुत अच्छा काम कर रहा है। अल्लाह पाक उसको और तौफीक दे, और हमारे लायक कोई खिदमत हो, जानी हो, माली हो, किसी किस्म की खिदमत के लिए हम तैयार हैं इंशाअल्लाह। बस असल में बात ये कि, और मैं उसको फिर मुबारकबाद देता हूँ इमरान को कि वो फॉर्मुलेशन सेक्रेटरी बना है पीटीआई का, छच का। और काजी अकबर साहब को मैं मुबारकबाद देता हूँ कि वो बने हैं, जिला अट्टे के सदर बने हैं। मेरी तरफ से हजारों मुबारकबाद, उसको कबूल हो, बड़े मेहनती लोग हैं। अच्छा, इम्तियाज लाला इंग्लैंड में आप जाके सेटल हो गए हैं, तो इंग्लैंड में रह के पाकिस्तान से राब्ता रखना कितना मुश्किल होता है? क्योंकि आप तो बहुत अरसे बाद आते हैं, और यहाँ पे क्या हो रहा होता है, सियासत में क्या हो रहा है, इलेक्शन में क्या हो रहा है, ये चीजें, इन चीजों से अपडेट होने का टाइम मिल जाता है? हजरत आजकल तो टाइम ही टाइम है। आजकल तो और कुछ काम ही नहीं है, बस यही टाइम है कि कोरोना की वजह से आपको टाइम मिल जाता है, दुनिया को बस अदरवाइज मुश्किल है। रात को एक ताहिर तारखीली है काजीपुर का, उसके साथ हम वॉक पर जा रहे थे। तो बोलते हैं कि ये जो 2 महीना है ना, यही मैंने इंग्लैंड को सही तरीके देख लिया, फैमिली के साथ, बच्चों के साथ घर में वापस की हुई है। सही बात है। अभी तो दुनिया के वो सारे सिलसिले ही खत्म हो गए ना जी। बड़ी आज मैं घर से निकला हूँ सिर्फ आधे घंटे के लिए, वाइफ ने बोला कि कुछ चिकन वगैरह ले आओ, आधे घंटे के गाड़ी में गया और जल्दी जल्दी घर में अंदर आ गया। अभी तो यही है, सारा दिन गाँव वालों के साथ बस गपशप लगती है। और बात क्या है मेरे भाई, देखो यासर, अभी जो ये 10 नंबर है ना, जो आपके हाथ में भी है और मेरे हाथ में भी है, जो हम इस वक्त एक दूसरे से बात कर रहे हैं, इसने दुनिया को बिल्कुल एक 10 नंबरों के अंदर रख दिया है। अभी वो बात, अभी मैं आपसे पूछो कि इमरान आज शाम को तुमने वो इफ्तारी में क्या किया, बात समझ आ गई? तो सारी बात, सारा दिन इन्हीं बातों में गुजर जाता है। हम तो जी नहीं महसूस करते कि हम यूके में हैं, 10-12 हजार मील दूर हैं। मेरा तो सारा दिन मलेशिया में दोस्तों के साथ, अमेरिका में और पाकिस्तान में, यही बस सारा गपशप लगता रहता है और हालात से खबर होते रहते हैं। अभी मैंने फेसबुक खोला, देखा तो बड़ी वो क्या बोलते हैं, हम पुश्तों में गलई बोलते हैं और मेरे ख्याल में इनको में एंड बोलते हैं। तो बहुत तबीयत खफा हुई, बहुत तबीयत खफा हुई, क्योंकि ये टाइम नहीं है इसका।
کیونکہ لوگوں کے گندم بھی ابھی مطلب پک گئی ہے، اور تو بہت دل خفا ہوا زمینداروں کو. ہاں نا، تو بہت یقین کرو بہت افسوس ہوا کہ بس اللہ کی طرف سے ہیں بھائی، روٹی رزق تو وہ دے گا، لیکن وہ یہ کہ اینڈ کر آ کے اگر ایسی باتیں ہوئیں تو اللہ سے استغفار کرنا چاہیے. ہو سکتا ہے یہ ہمارے اعمال کی وجہ سے ہو، بس وہ فیصلے تو اعمال کی وجہ سے ہوتے ہیں سر، جیسے اعمال ہوں گے ویسے ہی فیصلے ہوتے ہیں. اچھا، آپ بزرگ ہیں، آپ اتنا بھی نہیں بھائی، اتنا انگلینڈ بھی میں رہ رہے نہیں، ہیں تو وہاں پہ اتنا بھی نہیں. اچھا میں میں چونکہ یاسر میں آپ ایک کو ایک بات بتاؤں، عقل مندوں والی نہ بات آپ پوچھ رہا نہیں، تھا، میری میں بات بتاتا ہوں سنیں، آپ نہ کو. آپ والی بال کھیلتے ہیں، اچھا نہ آپ والی بال کھیلتے ہیں، نہ آپ کرکٹ کھیلتے ہیں. میں اس وقت بھی اپنی کرکٹ ٹیم کا کیپٹن ہوں، یقین کریں. نہیں، میں چونکہ ایک نصیحت کروانا چاہ رہا تھا، تو اس لیے میں نے کہا ہے چلو مذاق آپ کر کو رہے بزرگ کہہ لوں، نو لوگ سن مذاق کرو، لیں گے مذاق کہ کرو. یار بزرگ تو ہیں بڑے بھائی، آدمی کی بزرگ بات تو ہے نا، یہ تو بارش میں تو کوئی شک نہیں ہے. بزرگ 40 سے اوپر ہو گیا تو بزرگ ہو گیا، بس سچی بات یہ ہے. 40 اینڈ ہوتا ہے نا، اچھا 40 کا آدمی نیچے پہ آدمی نیچے جاتا ہے. اچھا کوئی بات. اچھا جی میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آپ ایسے ملک میں بیٹھے ہیں جہاں پہ کرونا نے اپنے پنجے گاڑے، آپ کے وزیر اعظم کو بھی کرونا ہوا، آپ کی جو شہزادی ہیں ان تک بھی کرونا پہنچا، اس کے علاوہ آپ نے اپنی آنکھوں سے کرونا کے مریض دیکھے ہیں، جبکہ ہم فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں کہ آج بھی یہ ٹرینڈ چل رہا ہے کہ لکھ دیتے ہیں اگر کسی نے کرونا کا اصل مریض دیکھا ہے تو ہمیں بتائیں. یہ کرونا کوئی اصلی چیز ہے یا لوگوں کو اس بارے میں احتیاط کرنی چاہیے، یا کیا خیال ہے؟ اس پر مکس ویو ہے جی، مکس ویو ہے. میرا ایک دوست برمنگھم میں رہتا ہے، تو اس سے میں نوشہرہ کا ہے، اس سے وہ میرے پاس آ رہا تھا اس سے پہلے، جب یہ لاک ڈاؤن سے پہلے آ رہا تھا، تو اس نے پھر مجھے بولا کہ میں نہیں آ سکتا ہوں، کیونکہ جو آدمی میرے ساتھ آ رہا تھا اس کو وہ کھانسی لگی، یہ لگا، تو میں اس کو ہاسپٹل لے گیا تو اس کو رکھ دیا انہوں نے ادھر نا، تو وہ اس پہ کرونا آیا نا، کرونا وہ تو صحتیاب. تو پھر یہ بولتے میں بھی اس میں افیکٹ ہو گیا تھا، لیکن چونکہ اس کی جو 2 لڑکیاں ہیں وہ نرس ہیں، تو انہوں نے اس کو بولا کہ آپ ایسا کریں کہ آپ اسپتال اس وقت تک نہ آئیں جب تک آپ کا سانس بند نہ ہو، یعنی کہ وہ تکلیف نہ ہو سانس لینے میں نا. تو یہ بولتا ہے ابھی تو میں ٹھیک ہو گیا ہوں، لیکن اس نے مجھے بولا کہ ہمارے جو نوشہرہ کے تقریباً 11 آدمی اس میں فوت ہو چکے ہیں. اس نے مجھے بولا کہ 11 آدمی میرے نوشہرہ کے فوت ہو چکے ہیں. اور ابھی میں گھر سے نکلا تو ایک مجھے ٹیکسی ڈرائیور ملا، چونکہ میں خود ٹیکسی ابھی چلاتا ہوں، ابھی تو بند کر دیا نا. تو بولتے ہیں وہ جو گورا ایک انگریز تھا وہ ٹیکسی چلایا کرتا، تو مجھے بولتے ہیں آپ اس کو جانتے ہیں؟ میں نے بولا ہاں بہت اچھی طرح جانتا ہوں، ہم ایک رینک میں جو ہم ایک ساتھ ہوتے تھے. تو اس نے بولتے وہ تو مر گیا ہے، کیونکہ اس نے وہ کام کر رہا تھا، اس نے کام بند نہیں کیا تھا، تو اس کی وجہ سے اس کو کورونا ہوا. بولتا ہے کہ وہ تو ایکسپائر ہو چکا ہے، وہ تو مر چکا ہے. ابھی مجھے ہمارا ایک صادق آباد کا ایک دوست ہے، اس نے مجھے یہ بات کی ہے. تو دیکھو اصل میں اگر کوئی ہووے بھی نا بھائی، تو آپ کو تو دکھاتے نہیں نا. آپ کے محلے میں اگر کوئی ہو جائے، آپ کے گلی میں کوئی، آپ کا پاکستان ایک ڈفرنٹ ہے، ادھر ڈفرنٹ ہے سر. ادھر ہمارے گاؤں کا ایک آدمی فوت ہوا ہے برمنگھم میں، کسی کو نہیں دکھایا، کسی کو بھی نہیں دکھایا، ایسے جا کر دفن کر دیا. بات آ گئی کرونا سے چلا گیا. لیکن ہو رہا ہے سر، یہ بات صحیح ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. مکس ویو ہے، کوئی لوگ بولتے نہیں ہے یہ ویسے ہو رہا ہے، لیکن یہ جو دنیا بھر ساری تو جھوٹ نہیں کہہ سکتی نا سر. ہزاروں آدمی نہیں، ابھی تو لاکھوں سے بھی باہر نکل گیا. ہمارے یو کے میں کنفرم جو ہے جی تقریباً آج 2,72,000 لوگ مر چکے ہیں جو فکسڈ اماؤنٹ. میں نے سر میں نے سنا ہے واللہ بعد میں کہ یہ بل گیٹس جو تھا نا، اس نے تقریباً 8 مہینے پہلے یہ بات بتا دی تھی کہ کوئی وائرس ایسے آ رہا ہے دنیا میں. جی اچھا، یہ میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ میرے ذہن میں آ گئی دوبارہ سے جو بات رہ گئی تھی کہ آپ عمران خان سے اتنی محبت کرتے ہیں، تو کبھی ملاقات ہوئی عمران خان سے؟ برمنگھم میں ہوئی تھی سر، وہ آیا تھا، جلسہ تھا، تو اس جلسے میں دیکھا تھا. جو سچی بات ہے ایسے فیس ٹو فیس ملاقات نہیں ہوئی تھی. ہم برمنگھم جلسہ میں گئے، حالانکہ برمنگھم ہم سے کافی دور ہے، تقریباً 150 میل دور ہے، لیکن ہم نے دوستوں نے ارینج کیا کہ چلو یار اس سے نزدیک تو وہ ہمارے پاس نہیں آ سکتا نا. تو یہ جو ابھی وہ وزیر اعظم نہیں بنا تھا، جو الیکشن وہ آزاد کشمیر کے الیکشن ہو رہے تھے، اس کے لیے وہ کیونکہ یہاں پر کشمیروں کی بڑی تعداد ہے نا، تو اس میں ہم گئے تھے، اس کو دیکھا تھا، لیکن ایسے ملاقات نہیں ہوئی.
مجھے آفر بہت ہوئی. میرا دوست ہے جو پورے یو کے کا صدر تھا, ابھی تو ہمارے چچ کا کوئی لڑکا یو کے کا صدر بنا ہے, لیکن اس سے پہلے ہمارے جو وہ میرا بڑا کلوز فرینڈ تھا, ریاض اس کا نام ہے, سوانسی میں رہتا ہے ہمارے ویلز میں. تو وہ میرا بڑا اچھا دوست ہے اور وہ پورے یو کے کا صدر تھا. وہ کافی ٹائم رہا, تقریباً 5 6 7 سال, وہ 2 3 دفعہ وہ بنا ہے نا. اب کی دفعہ وہ دوسرا وہ چچ کا کوئی لڑکا ہے, مجھے تو نام بھی ابھی بھول گیا ہے, شرجیل بھائی, ہاں شرجیل خان کوئی بنا ہے نا, لیکن وہ بریڈ فورڈ سائڈ پر رہتا ہے, اور بریڈ فورڈ ہم سے کافی دور ہے, تقریباً 300-350 میل دور ہے نا. تو وہ بنا ہے ادھر سے. لیکن پہلے یہ ہمارا تو اس نے مجھے کئی دفعہ بولا تھا کہ عمران خان کے پاس جائیں گے, کیونکہ وہ جب بھی آتا تھا تو اس سے لازمی, کیونکہ پورے یو کے کا یہ صدر تھا نا, تو اس سے لازمی اس کی ٹائم ہی نہیں تھا بھائی. ٹائم ہی کدھر ہے, ہم تو بھائی وہ ہوائی محبت ہے, دیکھنے سے نہیں, دیکھنے سے کیا ہوگا. جسے ہم مسلمان ہیں الحمدللہ, کسی نے اللہ کو دیکھا ہے نہیں دیکھا, لیکن محبت اللہ سے کرتے ہیں, ہر چیز ایمان ہے ہمارا. تو ہم تو یہ بولتے ہیں عمران کو دیکھے یا نہ دیکھے, ٹی وی پر دیکھ لیتے ہیں, ہمارا وہ گزارا ہو جاتا ہے. اور میں نے اس دن ایک میسج بھی چھوڑا تھا جی, میں نے اس دن فیس بک پر ایک میسج بھی چھوڑا تھا. میں نے سب کو بولا تھا, میں نے نون لیگ والوں کو بھی بولا تھا, کیونکہ وہ ایک پوسٹ میرے پاس آ گئی تھی, تو اس میں بہت گالیاں تھیں عمران خان کے لیے اور پی ٹی آئی والوں کے لیے, باقاعدہ پی ٹی آئی والوں کے لیے. تو وہ میرا آدمی میرا جان پہچان رہا. پھر میں نے اس کو نیچے, میں نے اس کو بولا بھائی دیکھو, نہ عمران خان ہم کو جانتا ہے, نہ نواز شریف تم کو جانتا ہے. تو جب گالیاں دو گے, مثال ابھی میں بولتا ہوں کہ پی ٹی آئی والوں کو, یہ پی ٹی آئی والوں کو, تو پی ٹی آئی والوں میں بھی پی ٹی آئی والوں میں آ گیا. اگر میں نون لیگ والوں کو بھی گالی دے رہے ہو, ظاہر بات ہے نا. تو میں نے بولا پلیز ایسا مت کریں, اپنا نقطہ نظر بیان کرے. کہ گالیوں سے, کہ گالی تو وہاں ہوتی ہے بھائی جہاں دلائل ختم ہو جاتے ہیں. جہاں یاسر بھائی دلائل ختم ہو گئے, وہاں لڑائی ہو گئی, بات ہے نا. کیونکہ مثال آپ کے پاس میری بات چیت چل رہی ہے, آپ مجھے قائل کریں, میں آپ کو قائل کروں, تو جہاں میں ہار گیا تو میں کیا کروں گا کہ اٹھ کر آپ کو یا مکہ ماروں گا یا گالی دوں گا. اس کا مطلب یہ کہ میں ہار گیا ہوں. تو دلائل سے بات ہونی چاہیے, گالیوں سے نہیں. گالیاں تو میں نے اس کو بولا, میں نے بھائی خدا کے لیے گالیاں مت دیا کرو بس. نواز شریف آپ کو پسند ہے, الحمدللہ, بہت بڑی اچھی بات ہے. آپ کا نزدیک وہ اچھا ہے, بڑی اچھی بات ہے. میرے نزدیک عمران خان اچھا ہے, الحمدللہ, میں اس پر پراؤڈ ہوں کہ مجھے عمران خان اچھا لگتا ہے. بس بات ختم ہے, گالیاں مت دیا کرو جی. اچھا, آپ باہر رہتے ہیں تو وہاں پہ یہ کلچر ہے کہ جس طرح ہمارے یہاں ہوتا ہے کہ بھائیوں میں لڑائی اور گھروں میں لڑائی اور محلے میں لڑائی اور ایک دوسرے سے خفگیاں اور ناراضگیاں 5 سال 10 سال بولنا نہیں ہے کہ تم نے اس کو کیوں ووٹ دیا, تم نے اس کو کیوں ووٹ دیا. نہیں, میں نے تو آپ کو سٹارٹنگ میں ہی بول دیا تھا, کہ بھائی صاحب یہاں پر بیوی کو پتہ نہیں چلتا میرے ہسبینڈ نے کس کو ووٹ دیا, ہسبینڈ کو پتہ نہیں چلتا میرے بیٹے نے کس کو ووٹ دیا. وہ بات نہیں ہے سر, یہاں نہیں ہے, ہماری طرح نہیں ہے. ادھر میں ویلز میں رہتا ہوں نا, ادھر جو میں نے سنا ہے کہ وہ ادھر جو وہ کشمیر کے لوگ بہت زیادہ ہیں نا وہ, اور وہاں سے یہ قومی اسمبلی کے ممبر بھی, ہمارے پارلیمنٹ کے ممبر بھی زیادہ بنتے ہیں, کیونکہ ہم جس علاقے میں رہتے ہیں یہاں پر انگریز زیادہ ہیں. اور جو ہمارا بریڈ فورڈ, برمنگھم, لندن, مانچسٹر, اس علاقے پر اپنے یہ کمیونٹی جو نا وہ بولتے ہیں 10 لاکھ پاکستانی ہوئے اس علاقے, تو ادھر یہ چلتا ہے, ادھر ہے. ادھر ایسا وہ جو کوئی پاکستان والا سسٹم ہے, ڈھولکیاں بھی ہوتی ہیں اور ایک دوسرے کے گھروں میں ناراضگیاں بھی ہوتی ہیں, یہ بھی ہوتا ہے, وہاں پر ہوتے ہیں, وہاں ہے. لیکن ادھر ہمارے پاس اللہ کا فضل کرم سے کوئی ایسی بات نہیں ہے. کسی کو پتہ ہی نہیں چلتا بھائی, یقین کرو, کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ آج الیکشن ہے, آج ووٹ ہے, کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا. آپ 30 سال سے وہاں پہ ہیں, گورے کی کون سی بات سب سے اچھی لگی ہے؟ بھائی گورا یہ ہے نا کہ وہ ایک دفعہ ہمارے پاس وہ آیا تھا, پاکستان کا وہ ایک کامیڈین آیا تھا نا, تو اس نے بولا تھا کہ مجھے گوروں کی یہ بات, ہاں عمر شریف, وہ بولتے ہیں مجھے گوروں کی یہ بات اچھی لگتی ہے نا کہ وہ کام اور صحیح کام. مثال ٹائم پر اٹھنا, سچی بات ہے, ٹائم پر اٹھنا, ٹائم پر کام پر جانا. مثال ادھر یہاں پر ہے نا ہمارے یو کے میں نا, میرا خیال میں جو ہارٹ کے مریض ہیں یہ ہیں وہ کوئی 80-90% نا اپنے ایشین لوگ ہیں,
किसी चाइनीज को हार्ट पेशेंट नहीं देखोगे, किसी गोरे को बहुत कम देखोगे, वो भी हैवी ड्रिंकर होगा तो उसको होगा, नहीं तो अपना मतलब एक्सरसाइज करते हैं टाइम पर, अपना एक रूटीन। हम लोग बस सिर्फ काम काम काम, जितना काम हम यहाँ पर करते हैं अगर इतना पाकिस्तान में करते तो यकीन करो पाकिस्तान कहाँ से कहाँ पहुंच जाता। ये है कि काम और करते हैं, दिल चर्च से की कौन करते सी हैं। बात, चर्च की कौन सी बात जो दिल को लगती है यार, ये बात जो है ना वो बस और कहीं नहीं है भाई छच तो छच है ना, छच तो छच है। वो बोलते हैं ना कि आप अगर अगर इंसान के बस में, अगर मेरे बस में हो ना तो जन्नत से भी मैं अल्लाह से ये फरमाइश करूँ, या अल्लाह एक दफा मुझे छच ले जा। छच तो छच है ना सर, हकीकत में जहां पर आदमी पैदा हुआ, जहां पर बड़ा हुआ है, देखो वो मैं हमेशा हमेशा मैं यारों दोस्तों को बोलता हूँ कि भाई जब हमारी एक मेराज होती है ना, नबी अलैहि सलाम जब आसमानों के ऊपर गया, मेराज होती है, ऊपर सबसे ऊपर मेराज बोलते जन्नत से भी ऊपर। सबसे ऊपर, जन्नत से भी ऊपर चले। तो मैं बोलता हूँ कि हम मुसाफिरों की यही मेराज होती है, जबकि हम जियाज पर पांव रखकर अपने गांव जाते हैं, तो ये हमारी मेराज होती है। अगर मिसाल के तौर पर दुनियावी लिहाज से, मादी लिहाज से, अगर मैं कितनी भी यूके की तारीफ करूं, अमेरिका वाले अमेरिका की करें, न्यूजीलैंड वाले स्विट्जरलैंड वाले उधर की करें, लेकिन यकीन करो कि अपना गांव, अपना इलाका, अपना वो तो उसका तो अपना ही मकाम है ना सर। छच की मैं आपको क्या क्या बात बताऊं, यकीन करो। अभी जब वो लॉकडाउन हो रहा था ना, तो मैंने अपनी घर वाली को बोला कि जल्दी जल्दी मेरा टिकट बुक करो कि मैं गांव चला जाऊं, क्योंकि बच्चों की छुट्टियां हो गई थी, बच्चों की छुट्टियां हो गई थी, स्कूल बने हुए। सबसे बड़ा मसला स्कूल होता है यहाँ पर सर। स्कूल जो है ना, स्कूल का मसला ना हो ना, तो हर एक आदमी चाहता है कि मैं साल में जाऊं। तो मैंने उसको बोला कि मैं, वो तो वो फ्लाइट ही बंद हो गए थे। मैंने बोला यार ये लॉकडाउन का जो टाइम है वो गांव में गुजार देंगे। तो बस ये बात है यासर भाई। बड़ी खुशी हुई लाला आपसे बात करके। आपकी इफ्तारी का टाइम हो रहा है, इसलिए अब आपको इजाजत देंगे। मेरा टाइम भी, मेरा वो मेरे बैटरी भी अभी बस 12-13 ही रह गई है। और बड़ी बड़ी आपसे बड़ी चलो जी, मेहरबानी, आपने मुझको मेरे ख्यालात का वो टाइम दिया। और बस अपना ख्याल रखें और कोशिश करें कि बहुत आपने जो ये सिलसिला शुरू किया है ना सर, ये बहुत अच्छी काविश है आपकी। अल्लाह पाक इसको आपका अजर दे। हमारे लायक कोई खिदमत हो, हम हाजिर हैं। बहुत अच्छा सिलसिला। इससे ये कि अपने इलाके से, अपने गांव से, अपने चर्च से, अपने अटक से सब पता चल जाता है। और यही बस आप लोग, आप जैसे देखो मेरे भाई, देखो यासर भाई, आप जैसे नौजवान लड़के सामने आएंगे तो तब्दीली आएगी। मैं आपको सच्ची बात बोलता हूँ, जिस फील्ड में हो आप लोग, ये ना कि मैं ये नहीं बोलता हूँ कि आप पीटीआई में हो ना, मैं ये कभी आपको फोर्स नहीं करूंगा। मैं आपको तो, आप नून में जाएं, आप जेयूआई में जाएं, आप पीपीपी में जाएं, लेकिन जब आप लोग जाएंगे ना तो मतलब है कि काम बनेगा। वो इमरान खान की एक बात बहुत अच्छी है कि वो बोलता है कि लोग कहते हैं कि भाई सियासी, बोलते हैं गैर सियासी तो जानवर होते हैं। देखो अच्छे लोग सामने आएंगे तो मतलब एक काम चलेगा। हमारा मुल्क भी इंशाल्लाह, बेहतरी आएगी। हमारा मुल्क बहुत अच्छा होगा। आप लोग जैसे जवान पढ़े लिखे लड़के सामने आएंगे तो इंशाल्लाह हमारे हम पर तो चली गई सर। आप लोगों का जमाना है, आप लोगों का जमाना है। बस एक बात करें, हक बात करें, हक के ऊपर खड़े हो। चाहे मुखालिफ आपका अपना डैडी भी हो ना, भाई भी हो ना, माँ भी हो ना, अगर आपके नजदीक आप समझते कि ये हक नहीं है ना, तो हक पर खड़े हो। इसका अवार्ड अल्लाह आपको देगा। मेरी ये नसीहत याद रखना, गिरोहबंदी में ना जाना, पार्टीबाजी में ना जाना, इसमें ना जाना कि भाई नहीं ये मेरी पार्टी है, ये लड़का कैसा भी है, खैर है कोई बात नहीं, लेकिन ये मेरी इज्जत है। इज्जत ने इसमें नहीं है, इज्जत इसमें है हक पर खड़े रहो, अल्लाह पाक इसका आपको अजर देगा। समझ आ ये गई? इम्तियाज लाला थे जो, जी कंटिन्यू करें, आप बात कर लें। बस मेरी तरफ से जिसने वो देखा है प्रोग्राम, आपको सारे मेरे इलाके के लोगों को सबको अस्सलाम वालेकुम, और सबको मेरी तरफ से सलाम कबूल हो। भाई मेरी किसी बात से किसी का दिल खफा हो तो मैं सॉरी बोलता हूँ। नहीं जी नहीं, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। ये थे इम्तियाज लाला, जिनका बेसिकली ताल्लुक बहबूदी गांव से है और यूके में रहायश पजीर हैं। इनसे गपशप हो रही थी पीटीआई के हवाले से। और चूंकि अब लोग भी काफ़ी इंजॉय कर रहे थे, मुझे भी काफ़ी मज़ा आ रहा था, लेकिन चूंकि आपकी इफ्तारी का टाइम हो रहा है तो इसलिए आप अपनी इफ्तारी का इंतज़ाम करें, और अल्लाह ताला आपको सेहत भी दे, और इफ्तार के टाइम हमारे लिए दुआ भी करें। अ, हमारा ये सिलसिला जारी रहेगा। हम रोज़ाना इंशाल्लाह एक प्रोग्राम आपके लिए लाया करेंगे,
تمام ویورز کا بہت شکریہ. دیکھتے رہیے ہمارا .com یاسر وقاص کے ساتھ.